अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ट्यूब पतेंते एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस वीडियो में हम जिन सिग्नाली की बात करेंगे वो है सिग्नाली दी ओब्लिगो। और सिग्नाली दी ओब्लिगो में आज हम बात कर रहे हैं आल पोलिजिया, आल स्ताजियोने और आल दोगाना की। वीडियो का आगाज करने से पहले हम उन तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश करेंगे जिन्होंने अब तक हमारा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया, उसे लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि हमारी मजीद आने वाली मालूमाती वीडियो से इस्तेफादा हासिल कर सकें। आल्पोलिजिया का सिग्नाली दी ओब्लिगो आप देख रहे हैं। यहाँ पे एक बात मैं पहले कहना चाहूंगा, सिग्नाली दी ओब्लिगो की बात हमने की थी तो वो होते हैं गोल सिग्नाली होते हैं जिनकी फोंदो ब्लू होती है, और सिग्नाली दी दिविएतो भी गोल होते हैं जिनकी फोंदो जो होती है ब्यांको होती है, सफेद होती है, और उसके ऊपर बॉर्डर जो होता है सुर्ख पट्टी से बना होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं सिग्नाली दी ओब्लिगो में। अब इसमें और सिग्नाली दी दिविएतो में क्या फ़र्क है? इसमें और सिग्नाली दी दिविएतो में फ़र्क ये है, सिग्नाली दी दिविएतो का मतलब होता है कि आपको वहाँ पे किसी जगह पे जाने से मना किया जाता है, या किसी काम को करने से मना किया जाता है, या फिर आपको कोई मतलब किसी भी किस्म की आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है, कोई पाबंदी आप पर लगाई जाती है। इन सिग्नाली में फ़र्क इतना है कि ये भी सिग्नाली दी दिविएतो के जैसे लगते हैं, लेकिन ये सिग्नाली दी दिविएतो नहीं है, ये सिग्नाली दी ओब्लिगो हैं। ओब्लिगो इसलिए है कि ये आपको किसी भी काम से मना नहीं करते, आपको कहीं जाने से रोकते नहीं हैं, आपको कहीं कुछ करने से मना नहीं करते, किसी चीज़ की पाबंदी नहीं होती, बस आपने यहाँ पे कुछ एहतियाती तदाबीर करनी होती हैं, जिनमें से एक यहाँ पे रुकना, ठहराव डालना लाजिम है। आल्त पोलिजिया का सिग्नाली दी ओब्लिगो हमारे पास ये है, सफ़ेद इसकी फोंदो है, और उसकी जो बॉर्डर है सुर्ख पट्टी से बना होता है, और सेंटर में उसके दरमियान में आल्त पोलिजिया लिखा होता है। इस सिग्नाली की मौजूदगी में ची सी देवे अरेस्तारे परके चे उन पोस्तो दी ब्लॉको देला पोलिजिया, आपको यहाँ पे रुकना पड़ता है क्योंकि यहाँ पे किसी पुलिस की कोई ब्लॉको हो सकती है। ब्लॉको मतलब जिस तरह हम अपनी ज़ुबान में नॉर्मल कहते हैं, कोई चौकी लगा होना, या फिर कोई किसी भी किस्म का मतलब बैरियर लगा के जिस तरह मतलब खड़ा हो जाना, उस तरह से मतलब यहाँ पे पुलिस वाले कोई खड़े हो सकते हैं, किसी वजह से चेकिंग वगैरह हो रही हो, या किसी हादसे की सूरत में आपको डाइवर्जन देने के लिए उन्होंने मतलब लगाया हो, जो भी हो। तो इस सूरत में आपको जहाँ पे ये सिग्नाली नज़र आए आल्त पोलिजिया का, इसका मतलब है कि आपने यहाँ पे अरेस्टा करना है, रुकना है। प्रेजेंसा दी उन ब्लॉको स्ट्रादाले, स्ट्रादे के ऊपर कोई भी ब्लॉको हो सकती है, कोई बैरियर, कोई चौकी वगैरह लगाई हो सकती है। एल सिग्नाले raffigurato situato a distanza appropria del posto di blocco e ripetuto all'altezza del punto di arresto, कह रहा है एल सिग्नाले raffigurato जो तस्वीर में सिग्नल मौजूद है, situato सिचुएट होना, मौजूद होना, अब distanza appropria मुनासिब फासले पर, dal posto di blocco पोस्तो दी ब्लॉको से, ए रिपेतूतो, और रिपेतूतो यानी रिपीट यानी दोहराया जाता है, अल अल्तेजा एक ऊंचाई पर, दल पुंतो दी अरेस्तो जहाँ पे आपने रुकना हो, आपने जहाँ पे ठहराव डालना हो, उस पॉइंट के ऊपर थोड़ा ऊंचाई पे लगा होता है ताकि आसानी से बासानी नजर आ सके। रालेंतारे एस्तारे प्रोंतो पर फरमार्सी, अपनी गाड़ी की स्पीड आहिस्ता कर लें, इसकी सूरत में कंपोर्टामेंटो है, गाड़ी की स्पीड आहिस्ता कर लें, और स्तारे प्रोंतो, और रुकने के लिए तैयार रहें। प्रोंतो कहते हैं तैयार रहने को, प्रोंतो पर फरमार्सी, फरमार्सी रुकना, स्तारे प्रोंतो पर फरमार्सी, और रुकने के लिए तैयार रहें। आल स्ताजियोने का मतलब है कि जिस तरह हम मोटरवे पे ऑटोस्ट्रादे पे जाते हैं, मोटरवे को इटली में ऑटोस्ट्रादा कहते हैं, ऑटोस्ट्रादे के ऊपर जिस तरह हम टूल प्लाजा होता है जिस तरह, तो ये आल स्ताजियोने समझ लें ये टूल प्लाजा ही होता है। यहाँ पे आपने क्या करना होता है, यहाँ बिलिएतो यानी कि टिकट, पर्ची लेनी होती है, या फिर पर्ची की पागामेंतो यानी कि उसकी अदायगी करनी होती है, उसका जो टैरिफ यानी कि किराया जो होता है वो अदा करना होता है। Ci si deve arrestare perché c'è il casello dell'autostrada per il biglietto, आपको यहाँ पर रुकना पड़ता है क्योंकि il casello, casello कहते हैं बांके से, मतलब बांको जिसको कहते हैं जहाँ पे मतलब टिकट मिलती है, या उसका जो पेदाजो यानी कि किराया जो उसका टैरिफ पे करना होता है, उसे casello कहते हैं। दल ऑटोस्ट्रादा, ऑटोस्ट्रादा यानी कि मोटरवे,
اوبلیگا اریستارسی یہاں پہ آپ کو لازم طور پر رکنا پڑتا ہے. آپ اس کو مطلب کراس کر کے نہیں جا سکتے. یہاں پہ باقاعدہ بیریئر لگے ہوتے ہیں جن کو کراس کرنے کے لیے آپ کو پیداجو یعنی کہ ٹول پلازا پے کرنا پڑتا ہے اور ٹکٹ اس میں ڈالنی پڑتی ہے. پھر اس کے بعد ہی وہ بیریئر کھولتے ہیں. آپ ایسے اس کو بغیر مطلب رکے وہاں پہ جا نہیں سکتے. اوبلیگا ریلنتارے اے فرمارسی کیونکہ یہاں پہ پراپر بیریئر لگے ہوتے ہیں اس لیے آپ کو بزونیا ضرورت ہوتی ہے کہ آپ پہلے سے ہی اپنی گاڑی کی سپیڈ آہستہ کر لیں, مناسب کر لیں تاکہ آپ آسانی سے اپنی گاڑی کو فرمارے کر سکیں, روک سکیں. اوبلیگا دی رالنتارے اے فرمارسی پر لے بلیٹو اکثر آپ کو ایک جگہ پہ آپ کو ہر جگہ پہ آپ کو پگارے نہیں کرنا پڑتا. کبھی آپ کو بلیٹو یعنی کہ پرچی لینے کی ضرورت ہوتی ہے. تو جہاں سے آپ نے پرچی لینی ہے وہاں پہ آپ نے پے نہیں کرنا, لیکن آپ نے رکنا ضرور ہے کبھی پرچی لینے کے لیے, ٹکٹ لینے کے لیے, اور کبھی اس کو ٹکٹ کو جتنا بھی آپ کا ٹیرف آپ کا جو بھی کرایہ ہے آپ کی جو بھی پیداجو ہوگی اس کو پے کرنے کے لیے. آلت دوگانا کہتے ہیں بارڈر کو, اور آلت کا لفظ جو ہے مطلب وہ جس طرح آلت پولیزیا, آلت استازیونے اور آلت دوگانا, آلت کا لفظ کسی اسٹیشن سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. اسٹیشن یعنی کہ جہاں پہ آپ کو جو بھی کوئی چوکی, کوئی بارڈر, کوئی بھی مطلب آتوستراد کا جو بھی کزیلو ہے جہاں پہ آپ کو رکنا لازم ہو. تو یہ بھی سگنالیتی اوبلیگو ہے. آلت دوگانا کہتے ہیں بارڈر کو. بارڈر ہو سکتا ہے کسی بھی ایکسٹرا کمیونٹاریا جو کہ اٹالیا کے ساتھ ساتھ مطلب جتنے بھی لگ رہے ہیں مطلب جو یورپی یونین میں آتے ہیں ان کے بارڈر کو آپ دوگانا کہتے ہیں. بارڈر کے لیے اس کے علاوہ ایک اور بھی لفظ ہوتا ہے, کنفینے بھی استعمال ہوتا ہے. تو اس کی صورت میں آپ کو رکنا پڑتا ہے. کیوں رکنا پڑتا ہے؟ کیونکہ جب بھی آپ اٹالیا سے یا کسی بھی یورپی یونین کے کسی بھی ملک سے ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے ہیں تو وہاں پہ دوگانے پہ پراپر پولیس کی مطلب نفری کھڑی ہوتی ہے جو کہ آپ کے پاسپورٹ کو چیک کرتی ہے, آپ کے ویزا کو چیک کرتی ہے, آپ کی سجورنوں کو چیک کرتی ہے اور آپ کی ڈاکومنٹ کی کیٹیگری کو چیک کرتی ہے, اور آپ کو دیکھتی ہے کہ آپ اس ملک سے دوسرے ملک جانے کے قابل ہیں, آپ کو اس ملک سے دوسری ملک جانے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. اگر آپ کو جانے کی اجازت ہو تو آپ جا سکتے ہیں, اگر آپ کو جانے کی اجازت نہ ہو تو پھر آپ کو وہاں سے واپس بھیج دیا جاتا ہے. Ci si deve arrestare perché c'è la frontiera con un paese extracomunitario. فرونٹیریا جو مطلب اس کا فرنٹ پہ آپ کا کوئی ایکسٹرا کمیونٹاری جو کہ یورپی یونین کے ممالک ہوتے ہیں, دوسرے باقی جتنے بھی 27 ممالک ہیں ان میں سے کسی بھی ملک کا کیا بارڈر وغیرہ کوئی ہو سکتا ہے. بزونیا ریلنتارے اے فرمارسی الا دوگانا, آپ کو یہاں پہ رکنے کی ضرورت ہے. گاڑی کی سپیڈ آہستہ کرنی ہوتی ہے کیونکہ آپ نے یہاں پہ رکنا ہوتا ہے. آپ بغیر رکے یہاں پہ جا نہیں سکتے. یہ ڈیپینڈ بھی کرتا ہے اگر وہاں پہ کوئی پولیس والے کھڑے ہیں جو کہ چیکنگ کر رہے ہیں باقاعدہ تو آپ کو وہاں پہ ریلنتارے کرنا ہے اور ستارے پرونتوں پر فرمارسی کہ آپ کو اگر کوئی اشارہ کرے رکنے کا تو آپ کو رکنا پڑ سکتا ہے. مزید زیادہ ڈیٹیل میں تفصیلی جائزے کے لیے لیکن نارمل طور پہ آپ کو روکتے نہیں ہیں. آپ اپنی گاڑی میں سپیڈ آہستہ کر کے آپ باقاعدہ جاتے رہیں. آپ کو صرف ویسے دیکھا جاتا ہے, آپ کو مطلب آپ کے چہرے کے جذبات سے دیکھا جاتا ہے کہ آپ کس مطلب آپ کوئی 2 نمبر کام تو نہیں کر رہے. آپ کے کاغذ کیسے ہو سکتے ہیں, جس طرح ہوتا ہے نا کہ وہ کہتے ہیں نا چور کی داڑھی میں تنکا. تو اگر کسی کے کاغذوں میں کوئی مسئلہ ہو, کسی کو ویزا اجازت نہ ہو, کوئی 2 نمبری سے جا رہا ہو تو اس کے چہرے کے جذبات یہ چیز ظاہر کر دیتے ہیں. وہ بس اس چیز کو نوٹس کر دیتے ہیں اور اگر انہیں ایسا اندازہ ہو تو وہ آپ کو فرمارے کرنے کے لیے اشارہ کرتے ہیں جہاں پھر آپ کو فرمارے کرنا پڑتا ہے, آپ کو رکنا پڑتا ہے. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. مزید معلوماتی ویڈیوز سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے ٹیوب پتینتے کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.